प्रैक्टिकल जर्नलिज्म जो है 1990 में मैंने रोजनामा पाकिस्तान से। फिर मैं रावी चौक आता था, यहाँ पे उस दौर में बसों का एक छोटा सा अड्डा था, तो यहाँ पे मैं फिर बसों में अखबार बेचता था। लोगों का कहना है कि आपकी जुबान तेज है, इस बारे में आपकी क्या राय है? जबान उन्हीं की तेज होती है जिनका दिमाग तेज हो। वो क्या शेर है कि जो देखता हूँ वही बोलने का आदी हूँ, मैं अपने शहर का सबसे बड़ा फसादी हूँ। मुझे इस पे फख्र है कि मेरी ज़बान तल्ख है। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपकी होस्ट ज़ैनब रहमान। हमारे साथ मौजूद है मरूफ सहाफ़ी एसआर राना। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आपका? जी मैं अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक हूँ। मैं आपसे आपकी ज़िंदगी के बारे में पूछना चाहूँगी, लाइफ़स्टाइल के बारे में। ठीक है, आपने सहाफ़त का सफ़र कब और कहाँ से आगाज़ किया? अब तो मुझसे ना ज़िंदगी के बारे में ऐसे पूछूं जैसे नैब वाले पूछते हैं ना कि पैसे कितों कट के दिखा भी कितों ले आते ने। लेकिन यह है कि मैंने सहाफ़त का आगाज़ रोज़नामा पाकिस्तान से किया 1990 में। इट्स बीन 33 ईयर्स 34 ईयर्स 34 साल पहले मैंने अपनी सहाफ़त का प्रैक्टिकली सहाफ़त का। वैसे तो मैंने नवाए वक्त कराची से इंटर्नशिप की 89 में। मैं उर्दू आर्ट्स कॉलेज से जर्नलिज्म में एमए कर रहा था, तो मैंने वहाँ से की। लेकिन फिर भी प्रैक्टिकल जर्नलिज्म जो है 1990 में मैंने रोज़नामा पाकिस्तान से की। आप अपनी फ़ैमिली के बारे में कुछ बताएं। मैं माशाल्लाह मेरे 2 बेटियाँ हैं, 3 बेटे हैं और दोनों बेटे यूनिवर्सिटी गोइंग हैं। दोनों बेटे बेटियाँ यूनिवर्सिटी गोइंग हैं और अल्लाह का शुक्र है एक अच्छी लाइफ गुजार। आप किस शहर से ताल्लुक़ रखते हैं? आपका बैकग्राउंड? मैं लाहौर से हूँ, लेकिन मेरी पैदाइश कराची में हुई थी, लेकिन मैं पक्का लाहौरिया। तो मैं लाहौर से हूँ और यहीं मेरी तालीम हुई, यहीं पे मैंने अपनी स्ट्रगल की, यहीं पे मैंने अपनी सारी ज़िंदगी जो है वो गुजारी। तो लाहौर ही मेरी असल शनाख्त है। आपने कौन-कौन से तालीमी इदारों में काम किया? काम तो मैंने किसी तालीमी इदारे में नहीं किया, पढ़ा ज़रूर है। लेकिन ये है कि हाँ, मैंने तो तालीमी इदारे में काम भी किया। देखा जाए तो मैं पंजाब यूनिवर्सिटी का 2 साल डायरेक्टर रहा। लेकिन अगर आप ये पूछना चाह रही हैं कि मेरा एजुकेशनल जो सफ़र है वो कैसा क्या था, कहाँ से शुरू हुआ, तो उसमें ये कि मैं रावी रोड का एक स्कूल था नवीद मॉडल, वहाँ से मैंने अपनी एजुकेशन शुरू की। फिर मैं इस्लामिया स्कूल मोनी रोड गया, वहाँ पे मैंने मैट्रिक तक पढ़ा। फिर उसके बाद फिर मैं प्राइवेट चला गया, क्योंकि मैं इस काबिल नहीं था कि मैं ख़ुद अपनी तालीम जारी रख सकता। तो फिर मैं सुबह अखबार लेके अखबार मार्केट से लोहारी से फिर मैं रावी चौक आता था। यहाँ पे उस दौर में बसों का एक छोटा सा अड्डा था, तो यहाँ पे मैं फिर बसों में अखबार बेचता था। तो बेच के फिर मैं घर आता था, कपड़े चेंज करके स्कूल जाता था। इस तरह मैंने अपना तालीमी कैरियर जो है वो आगे बढ़ाया और इसमें मैंने मेहनत मजदूरियाँ जो मेरे मिलता गया काम में करता गया, और लेकिन मैंने अपना तालीमी सफ़र जो है वो जारी रखा। लोगों का कहना है कि आपकी ज़ुबान तेज़ है, इस बारे में आपकी क्या राय है? ज़बान उन्हीं की तेज़ होती है जिनका दिमाग तेज़ हो। सुस्त दिमाग, डल दिमाग लोग और मुनाफिक लोग, और जो अपने व्यूज़ में, अपने ख़यालात में, अपने आइडियोलॉजी में क्लियर नहीं होते, उनकी ज़बान तेज़ नहीं होती। मेरी ज़बान में तल्ख़ी होगी, लेकिन मेरी ज़बान में आपको मुनाफ़क़त नहीं मिलेगी। वो क्या शेर है कि जो देखता हूँ वही बोलने का आदी हूँ, मैं अपने शहर का सबसे बड़ा फसादी हूँ। तो मुझे इस पे फ़ख्र है कि मेरी ज़बान तल्ख़ है। मेरी ज़बान तल्ख़ इसलिए है कि मैं अपनी आँखों से रोज़ाना इस मुल्क में सैकड़ों लोगों को भूख की वजह से एड़ियाँ रगड़ते हुए देखता हूँ। वो सैकड़ों लाखों बच्चों को तालीम मुकम्मल होने के बावजूद मुस्तक़बिल ना मिलने के लिए वजह से, मुलाज़मतें ना मिलने की वजह से बदमाश बनते हुए, हीरोइन पीते हुए, आइस पे लगते हुए, ज़िंदगियाँ तबाह करते हुए देखता हूँ। मैं ये इसलिए शायद तल्ख़ हूँ कि मैं अपनी आँखों से रोज़ाना घरों में भूख को नाचते हुए और लोगों को भूख से तंग आके ख़ुदकशियाँ करते हुए देखता हूँ। तो अगर मेरी ज़बान में ये सब कुछ नहीं आएगा तो फिर मैं समझता हूँ कि अल्लाह रोज़े क़यामत मुझसे ज़रूर पूछेगा कि मैं कैसा सहाफ़ी था कि मैं अपनी आँखों के सामने ज़ुल्म होता देखता रहा और मैं मसलहत या मुनाफ़क़त का शिकार होके ख़ामोशी इख्तियार करता गया। कोई ऐसा वाक़या जो आपको याद हो ज़ुल्म के बारे में? ये एक वाक़या, ये तो पाकिस्तान जो है ईट पुट्टों से जुल्म दा वाक़या निकल आंदा है, तो इसमें क्या ऐसा वाक़या जो याद रखा जाए? यहाँ पे तो हर लम्हा ही जुल्म का लम्हा है। ये जुल्म का लम्हा नहीं है। आज हम जिन हालात से गुजर रहे हैं उसमें कुछ चीज़ ढकी छुपी रह गई है। तो
کیا ظلم اور کیا، یہ تو سب اب ایسے باتیں ہی ہیں. نہیں، کچھ ایسے واقعات ہوتے ہیں نا جو دماغ میں بیٹھ جاتا ہے، کوئی ایک ایسا ہوگا شاید آپ کو یاد. میں نے جب کالم لکھنے شروع کیا روزنامہ خبریں میں 1997 کی بات ہے، تو دسمبر کے دن تھے. ہم کاپی اخبار بھیج کے خبریں کی، تو ایم او کالج چوک میں ایک چائے والا تھا، اس کا بند پلستر بہت مشہور تھا، تو وہاں سب کٹھے ہوتے تھے. تو شدید سردی تھی، میں نے گلوز پہنے ہوئے تھے، جیکٹس، اوور کوٹ ہے، ٹوپی، پتہ نہیں کیا کیا، دو تین ساکس. تو جب میں وہاں بیٹھا تو میں نے ایک بچے کو دیکھا، ہی واز اراؤنڈ 11-12 ایئر. تو وہ نلکا کھول کے برتن دھو رہا تھا ننگے پیر. تو میں نے اسے جا کے کہا کہ تجھے ٹھنڈ نہیں لگتی؟ تو اس نے کہا کہ ٹھنڈ کینوں نہیں لگتی. یہ جملہ اتنا مجھے چبھا کہ میں ساری رات سو نہیں سکا، اور یہ جملہ میرے دماغ میں چلتا رہا کہ ٹھنڈ کینوں نہیں لگتی. اور میں سوچتا رہا کہ یار ٹھنڈ تو اس بچے کو بھی لگ رہی ہوگی، لیکن وہ کتنا مجبور ہے کہ وہ اپنے فیملی کے لیے اور اپنی سروائیول کے لیے اس شدید سردی میں، جب ہم نے اتنا کچھ پہنا اور ٹھنڈ لگ رہی ہے، تو وہ نلکا کھول کے اور برتن دھو رہا ہے ننگے پیر. تو مجھے اندازہ ہوا کہ جو یہ نظام، یہ ملک، یہ سسٹم، یہ سب ایک امیروں اور طاقتوروں کے لیے ہے، اور غریبوں اور عام لوگوں کے لیے اس میں کوئی بقا نہیں ہے. اکثر آپ نے کتابوں میں بھی یہ جملہ سنا ہوگا، امیر امیر تر ہوتا جا رہا ہے اور غریب غریب تر ہوتا جا رہا ہے. اس بارے میں آپ کی کیا رائے؟ اس میں کیا رائے رکھ سکتا ہوں؟ میری رائے کی اہمیت ہی کچھ نہیں ہے. جو امیر سے امیر ہو رہا ہے اور جو غریب سے غریب ہو رہا ہے، یہی تو اس معاشرے کا المیہ ہے، یہی تو اس سسٹم کی خرابی ہے. تو لیکن یہ کہیں نہ کہیں سسٹم رکے گا جا کے. ایسا نہیں ہے کہ ایسے چلتا رہے گا دنیا میں. ہر ظلم کی ایک انتہا ہوتی ہے اور اس کے بعد واپسی ہوتی ہے. یا پھر یہ کہہ سکتے ہیں کہ امیر لوگوں میں انسانیت ختم ہو گئی ہوئی ہے. یہ تو وہی بتا سکتے ہیں جن کے اندر انسانیت ختم ہوئی. میں نے ان سے پوچھا نہیں ویسے، لیکن یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ جب آؤٹ آف دا وے آپ کو دولت کمانے کی عادت پڑ جاتی ہے، تو اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ آپ کے اندر عام آدمی کے لیے ہمدردی ختم ہو گئی ہے. اچھا، آپ کالم لکھتے تھے، آپ کے کالم میں پنجابی زبان کا تڑکا تھا، شائقین اس کو شدت سے مس کر رہے ہیں. میں نے نا کالم لکھنے اس لیے چھوڑے کہ یہ معاشرہ نہ سچ سننا چاہتا ہے، نہ برداشت کرتا ہے، اور میں جھوٹ لکھنا نہیں چاہتا، اور میں منافقت کرنا نہیں چاہتا. تو جب میں جھوٹ نہیں لکھ سکتا اور منافقت نہیں کر سکتا اور یہ معاشرہ سچ نہیں سن سکتا، تو بہتر یہ کہ میں فور دا ٹائم بینگ کچھ میں نے خاموشی نہیں اختیار کی. میں جہاں بولتا ہوں، جس پلیٹ فارم پہ بولتا ہوں، پورے ایمانداری سے بولتا ہوں، کسی سے ڈرے بغیر بولتا ہوں. مجھے اپنے اللہ کا خوف ہے، باقی مجھے زمینی خداؤں کا خوف نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ یہ خوف مجھ میں بٹھا دیں، میں انسان ہوں، میری ایک لمٹ ہے، کہیں مجھے توڑ بھی دیں، پاسبل ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں اپنے اللہ کو جواب دے ہوں اور میں اسے سامنے رکھتا ہوں. تو میں نے کالم اس لیے لکھنے چھوڑ دیے کہ ابھی لوگوں کے اندر سچ ڈائجسٹ کرنے کی اتنی ابھی صلاحیتیں نہیں ہیں. اچھا، تو پھر جب آپ نے کالم لکھنا سٹارٹ کیا تو اس کے بارے میں کچھ تو سوچا ہوگا، یعنی کہ میں کالم لکھوں، لوگوں تک میں پہنچاؤں. نے وہ جو واقعہ آپ کو ایم او کالج والا سنایا نا، اٹ واز مائی انسپائریشن. اور وہ اس دن میں نے سوچا تھا کہ میں اس کلاس کے لیے لکھوں گا جو کسی کو نظر نہیں آتی. اور پھر میں نے لکھا. میری 3 کتابیں، میری 3 کتابوں کا انتصاب جو ہے وہ پاکستان اور پاکستانی عوام ہے. وہ لوگ کہتے ہیں یہ کتاب میں اپنے بچوں کے نام کرتا ہوں، ماں باپ کے نام کرتا ہوں. میں نے نہیں کی. میں نے وہ تینوں کتابیں جو ہیں وہ اپنے پاکستان کے نام کی ہیں، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو قوم ہے، یہ جو مخلوق ہے، یہ جو 24 کروڑ کیڑے ہیں جو صرف اس لیے اس ملک کے اندر پیدا ہوئے ہیں کہ ان کے اوپر نواز شریف جیسے زرداریوں جیسے حکومت کریں، ان کے بچے خربوں پتی ہو جائیں، ہمارے بچے بھوکے مرتے رہیں، ان کے ایون فیلڈز جیسے فلیٹ بنے، سرے محل جیسے محل بنے، اور ہماری جھگیاں بھی نہ رہیں. تو یہ ملک شاید اسی لیے بنایا گیا تھا کہ ان لوگوں کے لیے ایک جگہ ایسی مل جائے جہاں یہ آ کے حکومت کر سکے، حکمرانی کر سکے. آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا، بہت کچھ سیکھنے کو ملا. ہم انشاءاللہ دوبارہ پھر سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.